बुलेटिन के आगाज में अहम खबर दे कि कराची में बल्दिया के इलाके मवाज कोट में टायरों के गोदाम में खौफनाक आतिशबाजी। 9 घंटे गुजरने के बावजूद आग पर ताहाल काबू ना पाया जा सका। सेंट्रल फायर ब्रिगेड के मुताबिक फायर ब्रिगेड की 9 गाड़ियां, 2 बाउजर, 1 स्नार्कल आग बुझाने में मसरूफ है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा न्यू हमाद यूसुफ से। हमाद, बताइएगा, 9 घंटे गुजर जाने के बावजूद अभी तक आग पर काबू नहीं पाया जा सका है, बुनियादी तौर पर क्या वजह है? जी अहमद, बिल्कुल, ये जो फायर ब्रिगेड हुकाम की जानिब से कहा जा रहा है कि जो आग है वो तीसरे दर्जे की है। गलबन दोपहर में ये आग लगी थी, जिसको 9 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर गया है। 12 गाड़ियां इस वक्त जो है वो आग बुझाने में मसरूफ है, जिसमें 9 फायर ब्रिगेड है, 2 जो है बाउंसर है और 1 स्नार्कल जो है वो जो आग बुझाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन तमाम कोशिशें जो है नाकाम होती नजर आ रही हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कि ये टायरों का गोदाम है और अंदर जो है वो आग पकड़ने वाले तमाम जो है वो चीजें मौजूद है, जिसकी वजह से आग फैलती जा रही है। और दूसरी जानिब हवा का जो तेज दबाव है, उसकी वजह से भी जो है आग फैल रही है। लेकिन अभी हमारी जब बात हुई थी फायर ब्रिगेड हुकाम से, उनका ये कहना था कि आग पर काबू पाना शुरू कर दिया है और मजीद चंद ही घंटों में, 10 से 12 घंटों में जो है वो आग पर मुकम्मल काबू पा लिया जाएगा। आगे बढ़े अहम खबर से आगाह करें कि अफगान सरजमीन से दहशत गर्दी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पाकिस्तान अफगानिस्तान समेत तमाम हमसाया ममालिक के साथ अमन चाहता है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 टोक पैगाम कहते हैं पाक अफगान ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए मुतादिद इक़दाम किए हैं। अफगानिस्तान की जानिब से दहशत गर्दी के तसलसल के बावजूद तहम्मुल का मुजाहिरा किया। अफगान तालिबान ने फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान की हर मुमकिन मदद की। पाकिस्तान को दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों से पाक किया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा पेशावर, कोर कमांडर पेशावर ने इस्तकबाल किया। सिपा सलार की कबायली उमायदीन से मुलाकात। इस्लामाबाद से जावेद बलोच की रिपोर्ट। अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं करेंगे, सिपा सालार का अफगान तालिबान को फिर दबंग पैगाम। खैबर पख्तूनख्वा समेत पाकिस्तान को दहशतगर्दों और इनके सरपरस्तों से पाक करने का ऐलान किया। पेशावर में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कबायली अमायदीन के जिरगे के साथ मुलाकात, सूबे में अमन और अमान की बहाली का यकीन दिलाया। उन्होंने कबायली अवाम की जानिब से सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ गैर मशरूत हमायत को सराहा और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। कबायली अमायदीन ने भी एक बार फिर दहशतगर्दी और अफगान तालिबान के खिलाफ मुसल्लह अफवाज की मुकम्मल हमायत का इआदा किया। फील्ड मार्शल ने कहा कि अफगानिस्तान की जानिब से सरहद पार दहशतगर्दी के तसलसल के बावजूद पाकिस्तान ने तहम्मुल का मुजाहिरा किया। पाक अफगान ताल्लुकात की बेहतरी के लिए अफगानिस्तान के साथ मुतअद्दिद बार सफारती और इक्तिसादी ताउन बढ़ाया, लेकिन अफगान हुकूमत भारतीय प्रॉक्सीज, फितना अल ख्वारिज और फितना अल हिंदुस्तान के खिलाफ कार्रवाई की बजाय इन ग्रुपों की मदद कर रही है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को 11 कोर हेडक्वार्टर में सिक्योरिटी माहौल, ऑपरेशनल तैयारियों और पाक अफगान सरहद पर अमन और इस्तेकाम के लिए इंसदाद दहशतगर्दी की जारी कोशिशों से मुतल्लिक ब्रीफिंग भी दी गई। मुज़ाकरात के साबिका अदवार की नाकामी की जिम्मेदार अफगान हुकूमत है। कतर और तुर्किया ने कहा एक और मौका दे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का अरब मीडिया को इंटरव्यू, कहा अफगानिस्तान ने सरहद पार दहशतगर्दी रोकने की हामी नहीं भरी। काबुल से तहरीरी जमानतें मांगी कि कलअदम TTP हमले नहीं करेगी। अफगानिस्तान के दहशतगर्द तंजीमों की अमाजगाह बन चुका है। अफगान हुकूमत भारत की प्रॉक्सी बन चुकी है। भारत अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म है। दहशत गर्दों का कोई कौम और कबीला नहीं है। बलोच कौम को लाहासिल जंग की तरफ धकेला गया है। रवा बरस बलोचिस्तान में 500 दहशत गर्दों को मारा गया। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी का कहना है दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। जितने बलोच नौजवानों को मुखबरी के नाम पर दहशत गर्दों ने मारा, इतने तो सिक्योरिटी फोर्सेज ने हलाक नहीं किए। सोसाइटी को दहशत गर्दी के खिलाफ खड़ा होना होगा। जो भी रियासत के सामने हथियार डालेगा, उनके लिए दरवाजे खुले हैं। शोहदा के बच्चों के तालीमी अखराजात हुकूमत बर्दाश्त करेगी। पुलिस के मामलात में कोई सियासी मुदाखलत नहीं होगी। कोयटा में मुंशियात के खिलाफ भरपूर ऑपरेशन किया जाएगा। आगे बढ़े, बात करें पाकिस्तान और सऊदी अरब 2 अजीम बरादर मुल्क हैं। सऊदी अरब ने पाकिस्तानी नौजवान नस्ल को AI और IT की तालीम देने की पेशकश की। पाकिस्तान से लाखों बच्चियों को तरबियत के लिए सऊदी अरब भिजवाया जाएगा। सऊदी विजन 2030 और फीफा वर्ल्ड कप के लिए तरबियत याफ्ता अफरादी कुव्वत सऊदी अरब भेजेंगे। नौजवान नस्ल की तरक्की के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। वज़ीर आज़म का प्राइम मिनिस्टर यूथ लैपटॉप स्कीम 2025 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। शहबाज शरीफ का पाकिस्तान को अजीम मुल्क बनाने के अज़म का इज़हार, कहा नौजवानों ने मुल्क को कायद और इकबाल का पाकिस्तान बनाना है।
اور پاکستان دو عظیم برادر ملک ہیں. آج اے آئی، آئی ٹی اور ماڈرن ٹیکنیکس اور ٹیکنالوجیز دنیا میں آج اپنا لوہا منا رہی ہیں. سعودی عرب سے ہو کے آیا ہوں، وہاں پر وہ اے آئی کے اوپر وہ اربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں. مجھے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف ہم دونوں برادر ممالک ہیں، آپ فکر نہ کریں، ہمارا جو سیٹ اپ ہے سعودی عرب میں وہ پاکستان کے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے فری ہے. انشاءاللہ آپ لائیں، ان کو ہم ٹرین کریں گے. سعودی عرب میں 2030 میں ان کا ایک انٹرنیشنل ایگزیبیشن ہونے جا رہا ہے، فیفا کپ کا انعقاد ہونے جا رہا ہے. میں انشاءاللہ ہزاروں لاکھوں ٹرین، سکل ٹرین بچے اور بچیاں سعودی عرب بھجوائیں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے. اسلام آباد کے ایوان صدر میں وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر آصف علی زرداری سے اہم ملاقات کی. ملاقات میں سیاسی امور، آزاد کشمیر کی صورتحال اور پاک افغان کشیدگی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم نے صدر مملکت کو اپنے حالیہ دورہ سعودی عرب اور حکومتی امور پر بریفنگ دی. آزاد کشمیر میں حکومت سازی اور نئے وزیر اعظم کے انتخاب پر بھی بات چیت. اسلام آباد سے فرحاد کھوکھر. آزاد کشمیر میں ان ہاؤس تبدیلی کے لیے سیاسی رابطوں اور مشاورت کا سلسلہ جاری. ایوان صدر زرداری ہاؤس اسلام آباد سرگرمیوں کا مرکز بن گئے. وزیر اعظم شہباز شریف کی صدر آصف زرداری سے ایوان صدر میں ملاقات. سیاسی امور اور پاک افغان کشیدگی پر تفصیلی بات چیت کی گئی. ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری، وزیر داخلہ محسن نقوی، راجہ پرویز اشرف، طارق فضل چودھری، فاروق ایچ نائک اور شہری رحمان بھی شریک ہوئیں. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ، وزیر قانون اعظم نذیر تالڑ بھی ملاقات میں شریک تھے، جبکہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار ویڈیو لنک پر ملاقات میں شریک ہوئے. وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر مملکت کو دورہ سعودی عرب کے حوالے سے اعتماد میں لیا. ملاقات میں آزاد کشمیر کی موجودہ سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. ذرائع کے مطابق ملاقات میں نئے وزیر اعظم آزاد کشمیر کے نام اور حکومت سازی پر بھی بات چیت کی گئی. ملاقات میں وزیر اعظم نے حکومتی اور سیاسی معاملات پر صدر کو بریفنگ دی. ملاقات میں پاک افغان کشیدگی پر بھی تفصیلی گفتگو ہوئی. آزاد کشمیر میں حکومت کی تشکیل پر پیپلز پارٹی کے اندرونی اختلافات شدت اختیار کر گئے. ذرائع کے مطابق پارٹی کے ایک مضبوط دھڑے کا وزارت عظمیٰ کے لیے چودھری یاسین کے نام پر تحفظات کا اظہار. مہاجرین کی نشستوں پر منتخب اراکین نے بھی چودھری یاسین کی نامزدگی پر اعتراضات اٹھا دیے. ذرائع کا کہنا ہے صدر اور وزیر اعظم ایک ہی ڈویژن سے ہونے پر کارکنوں کا شدید رد عمل سامنے آ سکتا ہے. فارورڈ بلاک پہلے ہی چودھری یاسین کے نام پر اعتراض کر چکا. صورتحال کے پیش نظر چیئرمین پیپلز پارٹی نے اہم اجلاس طلب کر لیا. پارلیمانی پارٹی سے مشاورت کے بعد آئندہ کا لاہ عمل طے کیا جائے گا. مریم اورنگزیب کا تحصیل خیرپور ٹامے والی کا دورہ. سیلاب متاثرین بحالی پروگرام کے تحت متاثرہ افراد میں فلڈ کارڈ کی تقسیم. سینئر صوبائی وزیر نے کہا پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار 3 دریاؤں میں تباہ کن سیلاب آیا. اتنی کم مدت میں ریسکیو ریلیف کی مثال ملک کی تاریخ میں نہیں ملتی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سیلابی صورتحال کے دوران متحرک رہی. لوگ کہتے ہیں سروے میں 6 ماہ لگیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے 1 ماہ میں مکمل کر دکھایا. ایپسپ اور پامی کے چیئرمین چودھری عبدالرحمان نے کہا ہے کہ ہم نے جھوٹ اور کرپشن ختم کرنے کا طے کر لیا ہے. پاکستان کو ترقی یافتہ بنانے کے لیے نوجوانوں کے پاس جائیں گے. جبکہ میاں عامر محمود نے علاقائی عدم مساوات کے خاتمے کے لیے چائنا اور انڈونیشیا ماڈل کو موضوع قرار دیا. پشاور سے عبدالقیوم افریدی کی رپورٹ. ایپسپ اور پامی پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے اور علاقائی مسائل کے حل کے لیے سرگرم میں عمل. پشاور میں امیجن پاکستان 2030 کے چیلنجز اور اپرچونٹی کے موقع پر دوسرا سیمینار. چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود نے کہا ہر ڈویژن کو صوبہ بنانے سے نئی قیادت ابھرے گی جن سے ملکی معاملات بہتر ہو جائیں گے. گورننس میں بہتری اور ترقی کے لیے انڈونیشیا اور چین کی طرح زیادہ سے زیادہ صوبے بنانے ہوں گے. صرف 31 کنٹریز ایسی ہوں گی جو سندھ سے زیادہ پاپولس ہوں گی، جن کی آبادی سندھ سے زیادہ ہے. صرف دنیا میں 31 ایسے ملک ہوں گے. 41 کنٹریز دنیا میں کے پی کے سے زیادہ آبادی ہے. کے پی کے دنیا میں 42 نمبر کا ملک بنے اگر آپ آبادی کے لحاظ سے اس کو ملک بنا کے دیکھیں. بلوچستان 172 کنٹریز اپنے رقبے کے لحاظ سے بلوچستان سے چھوٹی ہیں. 172 کنٹریز. تو یہ اس قسم کی فیڈریشن ہے جو ہم چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. پامی کے چیئرمین چودھری عبدالرحمان کہتے ہیں دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اپنانا ہوں گے. ہم نے ملک کو کرپشن، جھوٹ اور اقربا پروری سے پاک کرنے کا پختہ ارادہ کر لیا ہے.
ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین تھے، وہ سچے پہلے تھے، نبوت بعد میں عطا ہوئی، اور ہماری قوم کا ٹرانسپیرنسی میں آپ نمبر دیکھیں گے، جھوٹوں میں سر فہرست ہم ہیں، کرپشن میں سر فہرست ہم ہیں، صحت کے انڈیکس میں سب سے نیچے یونائٹڈ نیشن کے نمبر ہیں، ہمارے نہیں ہیں، سب سے نیچے ہم ہیں، ہیلتھ میں سب سے نیچے ہم ہیں، ایجوکیشن میں بڑا غرق ہے ہمارا. تو ہم نے تو اللہ کے نام پہ یہ پاکستان بنایا تھا، اس پاکستان کو پہنچایا کہاں ہے؟ اور اگر اسی طرح چلتے رہے تو 100 سال کا پاکستان ہوگا تو ہم ہوں گے کہاں؟ سیکاز یونیورسٹی کی انتظامیہ کی جانب سے پامی کے چیئرمین چودھری عبدالرحمان کو اعزازی شیلڈ بھی پیش کی گئی. کیمرامین خرم جلیل کے ساتھ عبدالقیوم آفریدی، نیو نیوز، پشاور. فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن نے اسلام آباد میں واقع اپنے آڈیٹوریم میں 38ویں میڈل اور انعامات تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا. تقریب میں وفاقی وزیر برائے تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت خالد مقبول صدیقی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. تقریب میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلبہ میں میڈلز، لیپ ٹاپس، نقد انعامات اور سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے. وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ انہیں طلبہ کی شاندار کارکردگی پر فخر ہے. قوم کی بیٹیاں زندگی کے ہر شعبے میں اپنی صلاحیت اور عزم سے نمایاں کامیابیاں حاصل کر رہی ہے. خواہش ہے کہ آئندہ سال یہ تعداد مزید بڑھے اور ہمارا نوجوان طبقہ اسی طرح ترقی کرتا رہے. چیئرمین فیڈرل بورڈ ڈاکٹر اکرام علی ملک نے کہا یہ کامیابی ہمیشہ پاکستان کی بہتری اور تعلیم کے فروغ کے لیے مسلسل محنت اور لگن کا نتیجہ ہے. تقریب کے اختتام پر مہمان خصوصی کو یادگاری شیلڈ پیش کی گئی اور نمایاں طلباء کے ساتھ اجتماعی تصویر لی گئی. گجرانوالہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں وفاقی ٹیکس محتسب ڈاکٹر آصف محمود جا کی نئی کتاب محتسب کی ڈائری کی تقریب رونمائی کا انعقاد کیا گیا. صدر گجرانوالہ چیمبر آف کامرس علی ہمایوں بٹ اور ممتاز تاجروں نے مہمان خصوصی ڈاکٹر آصف محمود جا کا پرتپاک استقبال کیا. تقریب سے خطاب میں مقررین نے ڈاکٹر آصف محمود جا کی بطور وفاقی ٹیکس محتسب خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. گجرانوالہ چیمبر کے صدر نے کہا ڈاکٹر آصف جا نے اپنے 4 سالہ دور میں 57,000 سے زائد شکایات کا ازالہ کر کے تاریخی ریکارڈ قائم کیا. ڈاکٹر آصف محمود جا نے اپنے خطاب میں کہا میری تمام تر کامیابیوں کے پیچھے والدین کی دعائیں شامل ہیں. قیام پاکستان کے وقت ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا، آج جو کچھ بھی ہے پاکستان کی بدولت ہے. ان کی یہ کتاب ان کے شب و روز کی عکاسی کرتی ہے. تقریب سے ڈاکٹر فیاض رانجھا، الماس جویندہ اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا. بات کریں وفاقی حکومت نے امین خان لودھی کو اسٹیٹ بینک کا ڈپٹی گورنر منتخب کر لیا ہے. امین خان لودھی اسٹیٹ بینک مانیٹری پالیسی اینڈ ریسرچ گروپ کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہے. امین خان لودھی کو 5 سال کے لیے ڈپٹی گورنر کے عہدے پر فائز کیا گیا ہے. اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس کراچی میں لگا رنگا رنگ سفارتی بازار. ملکی و غیر ملکی کھانوں کے سٹالز میں مزے کے پکوان دستیاب تھے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے افتتاح کیا. کہا ڈپلومیٹک بازار دراصل عالمی دوستی اور پاکستانی مہمان نوازی کا جشن ہے. رپورٹ کریں گے کامران سہیل. اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس کراچی میں رونق میلہ. سفارتی بازار میں لگے سٹالز شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے. پاکستانی پکوان اور غیر ملکی پکوانوں کی سحر کن خوشبو نے فضا کو معطر کر دیا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے سفارتی بازار کا افتتاح کیا. سٹال سے مزے کے پکوان کھائے اور کھانوں کی خوب تعریف کی. تقریب سے خطاب میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا سندھ ہمیشہ سفارت کاری کے میدان میں نمایاں رہا ہے. سفارت کاری ضرب اجلاسوں تک نہیں انسانی تعلقات کا نام ہے. ڈپلومیٹک بازار پاکستان اور دنیا کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائے گا. سید مراد علی شاہ نے مزید کہا ایسا ایونٹ ہر سال منعقد ہونا چاہیے. This event is far more than a celebration of culture and cuisine. It is a celebration of connection, creativity and cooperation. اس موقع پر سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ تقریب کراچی کی تجارتی کشادگی اور ثقافتی ورثے کا مظہر ہے. اس طرح کی تقاریب حقیقی سفارتکاری کا عکاس ہیں. امید کرتا ہوں ڈپلومیٹک بازار ہر سال منعقد ہوں گے. Inaugural Diplomatic Bazaar, a fine initiative of Ministry of Foreign Affairs and its liaison office in Karachi. This event showcases culture, connection, cooperation, the spirit of genuine diplomacy. کراچی میں سفارتی بازار وزارت خارجہ کے زیر اہتمام اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں لگایا گیا. کامران سہیل، نیو نیوز، کراچی.
मुजफ्फरगढ़ में पंजाब धीरानी प्रोग्राम के तहत तीसरे फेज़ में 200 जोड़ों की इज्तिमाई शादी की तकरीब मुनक़िद हुई। तकरीब में जोड़ों को 2 लाख रुपए की सलामी दी गई। मज़ीद बता रहे हैं मुजफ्फरगढ़ से न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद फरहान हाशमी इस रिपोर्ट में। मुजफ्फरगढ़ में पंजाब धीरानी प्रोग्राम के तहत 200 जोड़ों की इज्तिमाई शादियों की तकरीब। नए शादीशुदा जोड़ों ने शादी में मदद देने के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। मरियम नवाज साहिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हम जैसी गरीब लड़कियों के लिए ये फंक्शंस रखा। ऐसे फंक्शंस होने चाहिए जिसमें गरीब आवाम की मदद मिल सके। तकरीब से खिताब करते हुए सूबाई वजीर सोहेल शौकत भट्ट का कहना था, धीरानी प्रोग्राम बच्चियों के वालिदैन के लिए वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का तोहफा है। मुझे जो इत्मीनान और जो एक रूहानी सुकून आप बेटियों की खुशियों में शामिल होकर मिलता है, आप बेटों की खुशियों में शामिल होकर मिलता है, इससे पहले ये सुकून कभी नहीं। इज्तिमाई शादी की तकरीब में शादीशुदा जोड़ों को वजीर आला पंजाब की जानिब से 2 लाख रुपए की सलामी दी गई। इससे कबल 233 जोड़ों की शादी करवाई गई थी। मोहम्मद फरहान हाशमी, न्यूज़ मुजफ्फरगढ़। अहम खबर, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल करने पर इत्तफाक। मुश्तरका एलामिया के मुताबिक दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। ये अहम खबर, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल करने पर इत्तफाक। मुश्तरका एलामिया के मुताबिक दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक हुआ है। मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक पाया है। मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा का कहना है कि मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। दोनों मुमालिक ने जंग बंदी पर इत्तफाक किया है। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल पे होगा, जबकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा का कहना है कि मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक। मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक। मुश्तरका एलामिया में कहा गया है कि दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक, जबकि मुश्तरका एलामिया में कहा गया दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा का यह कहना है कि मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। यह अहम तरीन डेवलपमेंट, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक, जबकि मुश्तरका एलामिया में यह कहा गया है कि दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा का कहना है मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। अहम तरीन खबर इस हवाले से आपको बता रही है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक। मुश्तरका एलामिया में कहा गया दोनों मुमालिक के दरमियान सीज़ फायर बरकरार रहेगा। तुर्क वजारत खारजा के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तंबुल में होगा। यह अहम तरीन खबर, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्तंबुल मुज़ाकरात में जंग बंदी पर मुत्तफिक हो गए हैं। दोनों मुमालिक का अगला इजलास 6 नवंबर को इस्तंबुल में करने पर इत्तफाक।